बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे हम तोशा खाना केस के बारे में। तोशा खाना का जो आजकल सोशल मीडिया पे टॉक शॉप है और इसके अलावा जुडिशरी में बहुत ज्यादा हलचल मची हुई है, जिसके जरिए तोशा खाना केस ही है जिसमें मुअज़्ज़िज़ अदालत ने जो नॉन बेलेबल वारंट पाकिस्तान तरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के नाम जारी किए। नॉन बेलेबल वारंट को एग्जीक्यूट कराने के लिए जो पंजाब गवर्नमेंट है उसमें जो पुलिस है वो पूरी भरमार करके वो नॉन बेलेबल वारंट में इमरान खान साहब को गिरफ्तार करना चाहते हैं। गिरफ्तार करके फिर अदालत में पेश करना चाहते हैं। और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो चेयरमैन इमरान खान साहब हैं वो पिटीशन दायर कर देते हैं हाई कोर्ट में हिफाजती जमानत के लिए और उस नॉन बेलेबल वारंट को रोकने के लिए। तो ये आजकल बड़ा ताजा और बड़ा गर्मा गर्म इशू चल रहा है, तो इसमें बात करेंगे। बात शुरू करने से पहले मेरी तमाम नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अभी तक नहीं किया, लाइक करें और कोई भी क्वेरी कोई क्वेश्चन हो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। जल्दी से अपना मौजू शुरू करते हैं कि तोशा खाना है क्या, तोशा खाना किन लोगों पर अप्लाई होता है, तोशा खाना से अगर कोई तोहफा लेना उसका तरीकेकार क्या है, किस तरीके से हम वो तोहफा लेंगे कि हम पर कोई केस ना हो, और अब किस तरीके से हम वो तोहफा रिसीव करते हैं जिस पर हम पर केस हो जाता है, और कौन लोग ये तोहफा ले सकते हैं और कौन लोग ये तोहफा नहीं ले सकते। तो बात शुरू करते हैं, तोशा खाना है क्या। तोशा खाना लिटरली अगर इसकी ट्रांसलेट की जाए, लिटरली मीनिंग है जो इसके वो है ट्रेजर हाउस के, खजाना घर। ये एक मुल्क जो है पाकिस्तान, इसका एक ट्रेजर हाउस है, वो खजाना घर है। पाकिस्तान के जो भी ओहदेदारान है, पब्लिक ऑफिस होल्डर, जिनमें सदूर पाकिस्तान के, वज़ीर आजम और पार्लियामेंट के अरकान, इनके अलावा जजेस, सेक्रेटरीज, उसके अलावा फौजी अफसरान, ये वो लोग हैं जो कि किसी गैर ममालिक में जाते हैं। उस गैर मुल्क में जो ओहदेदारान हैं वो हमारे पाकिस्तान के ये जो पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं इनको एक तोहफा गिफ्ट देते हैं, लेकिन वो गिफ्ट उनकी जाती मलकियत में कंसीडर नहीं किया जाता, चूंकि वो एज ए नुमाइंदा पाकिस्तान दूसरे मुल्क में जाता है। वहां पर जो गिफ्ट जो तोहफा रिसीव करता है, वसूल करने के बाद उसका हक है कि वो पाकिस्तान के ट्रेजर हाउस खजाना घर में वो जमा करवाए, क्योंकि उसकी जाती मलकियत नहीं होती वो, क्योंकि वो प्रेजेंट कर रहा होता है पाकिस्तान को, तो वो तोहफा भी पाकिस्तान को ही जमा करवाना होता है। वो पब्लिक ऑफिस होल्डर अपनी जाती मलकियत में उसे नहीं रख सकता। इसी वजह से आजकल जो गहमा गहमी मची हुई है वो यही है कि जो ट्रेजर हाउस है, तोशा खाना से कोई गिफ्ट जो इमरान खान साहब ने वसूल कर लिया है। अगर इसकी अब तोशा खाना के जो तोहाइफ हैं उनकी बात की जाए तो मिस्टर जस्टिस जो लाहौर हाई कोर्ट के हैं मुअज़्ज़िज़ जज साहब, उन्होंने ऑर्डर किया कि जो लिस्ट है उसे पब्लिक किया जाए कि किसने तोहाइफ जो है वसूल किए और किसने कितनी रकम अदा की। तो ये सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए लीगल तरीके से देखेंगे कि कोई तोहफा अगर पाकिस्तान को मिलता है तो वो पब्लिक ऑफिस होल्डर उस तोहफे को किस तरह अपनी मलकियत में ले सकता है, कानून क्या कहता है, लीगल रिक्वायरमेंट क्या है। तो इस पर इंशाल्लाह मौजू पर बात होगी। तोशा खाना एक पर्शियन लफ्ज है, पर्शियन का लफ्ज तोशा खाना है। तो ये मुगल एम्पायर दौरे मुगल में ये शुरू हुआ और पाकिस्तान में एक महकमा कैबिनेट डिवीजन के जेर कंट्रोल बनाया गया जो कि इसको कंट्रोल करता है, इस महकमे को, और 1974 में ये बनाया गया। इसके बाद जितने तोहाइफ हैं उस
جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے کنٹرول میں رکھے گئے، اور اس میں قانون بنایا گیا کہ اگر کسی کو یہ چاہیے، اب توشہ خانہ سے جو تحائف ہیں انہیں حاصل کرنے کا ایک طریقہ کار ہے، وہ تحفہ جو ہے وہ ہم لے سکتے ہیں جو ارکین ہے، اس میں کوئی لے پرسن، کوئی عام شخص تحفہ نہیں لے سکتا، اس کی 100% قیمت دے کر بھی نہیں لے سکتا۔ قانون کے مطابق 2001 کے قانون کے مطابق اگر اس تحفے کی قیمت جو ہے وہ 10,000 تک ہے یا 10,000 سے کم ہے تو تحفہ جو ہے وہ مفت حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اگر 10,000 سے اس کی قیمت زیادہ ہے تو 15% پاکستان کی جو ٹریجری ہے، خزانہ ہے، اس میں جمع کروانے کے بعد اس تحفے کی ملکیت حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد 2011 میں تھوڑی سی رد و بدل کرنے کے بعد 15% جو اس کی قیمت ہے اس گفٹ کی جو 10,000 سے اوپر ہے 20% کر دی گئی۔ کوئی تحفہ اگر کسی صدر، وزیر اعظم، پارلیمنٹ اراکین، اسٹیٹ منسٹر جو ہوتے ہیں، ان کے علاوہ ججز، سیکریٹریز، اس کے علاوہ فوجی افسران جو کہ اس تحفے کی ملکیت حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ خزانے میں 15% کے بجائے 20% جمع کروا کر اس تحفے کی ملکیت حاصل کر سکتے ہیں، اپنے پرسنل یوز میں لا سکتے ہیں، خزانہ سے اسے ریلیز کروا سکتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد 2018 میں ایک نیا قانون بنا دیا گیا، نئی پالیسی آئی کہ جو گفٹ ہوگا اس کی جو قیمت تعین کی جائے گی اس کا 50% جمع کروانا ہوگا، اس کے بعد اس کی ملکیت ملے گی۔ اور اس کے علاوہ اور رد و بدل کی گئی وہ یہ کہ اگر 30,000 تک اس تحفے کی قیمت ہے تو وہ فری حاصل کیا جا سکتا ہے، اگر 30,000 سے وہ کم کی قیمت کا ہے تو پھر بھی وہ فری حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اگر وہ 30,000 کی قیمت سے بڑھ کر ہے، اس کی قیمت 30,000 سے زیادہ ہے، تو پھر اس کی 50% اماؤنٹ جو پاکستان کے خزانے میں جمع کروانی ہوگی، پھر جمع کروانے کے بعد وہ اپنی ذاتی حیثیت میں، ذاتی ملکیت میں اس چیز کو لا سکتا ہے، استعمال کر سکتا ہے، خزانے سے ریلیز کروا سکتا ہے۔ یہ قانون ہے، اور اس کے علاوہ قانونی طریقے سے یہ ہے، اور قانونی طریقے سے ہی اس کی جو تعین کی جائے گی قیمت، وہ ایف بی آر اور دوسرے جو ادارے ہیں معتبر، وہ اس کی ایف بی آر وغیرہ اس کی قیمت کا تعین کریں گے کہ اس کی قیمت کیا ہوگی، کرنے کے بعد اس کا نوٹیفیکیشن ہوگا اس کی قیمت یہ ہے، اس کے بعد اس کی 50% جمع ہوگی اور اس کو ذاتی طور پر گفٹ دے دیا جائے گا۔ تو اگر یہ جو لسٹ انہوں نے شائع کی ہے اس میں تمام جو صدور، وزراء اعظم، اس کے علاوہ سیکٹریز، اس کے بعد جتنے بھی یہ منسٹر ہیں، اسٹیٹ منسٹر ہیں، فوجی افسران ہیں، انہوں نے بہت سارے تحائف جو ہیں اپنے استعمال میں لائے اور پاکستان کی جو ٹریجر ہاؤس ہے وہاں سے ریلیز کروائے، اور کئیوں نے اس کی قیمت ادا بھی نہیں کی، ویسے ہی اپنی ملکیت میں لے آئے، اور کئی لوگ اس کی قیمت ادا کر کے اس کو اپنی ذاتی حیثیت میں استعمال کے لیے لے آئے۔ تو قانون یہ کہتا ہے، قانون ایک طریقہ بتاتا ہے۔ ابھی جو معاملات چل رہے ہیں، سیشن جج جو ہے جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان صاحب کا بارے میں، توشہ خانہ کیس کے بارے میں ڈیٹیل چل رہی ہے، اس میں صرف یہی ہے کہ انہوں نے، عمران خان صاحب نے یہ ثابت کرنا ہے کہ اگر یہ گفٹ میں نے لیا تو اس کی قیمت ادا کی، قانون کے مطابق اتنی تھی اور اتنی میں نے ادا کر دی۔ تو یہ آج کل کے جو معاملات ہیں وارنٹ وغیرہ کے، وہ اسی کیس کے اوپر چل رہے ہیں، توشہ خانہ کے اوپر، جن میں کئی لوگوں کو کنفیوژن ہے کہ کیا پاکستان کے جو ٹریجر ہاؤس ہے، خزانہ گھر ہے، وہاں سے جو باہر کے ممالک ہیں وہ گفٹ دیتے ہیں تو کیا وہ نکلوا بھی سکتے ہیں کہ نہیں؟ بھائی نکلوا سکتے ہیں، قانونی طریقے سے اس کی قیمت ادا کرنی ہوتی ہے۔ اگر قیمت ادا کر کے اسے نکال لیا جائے تو پھر کسی کے اوپر کوئی بار نہیں ہے، کوئی الزام نہیں ہے، کیونکہ اس نے قانون کے مطابق اس کو حاصل کر لیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ساری کنفیوژن دور ہوگی، آپ کو توشہ خانہ کا پتہ چل گیا ہوگا اس کا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، لائک کرنا نہ بھولیں۔
आइंदा नई वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।